अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील वस्ती कशीर हिंदिस श्रीनगर शहरस मज ये आज सुबह फोर्सेस एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प शुरू सपज तत वोत यह झड़प दोपहरन अंत वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ रज दौरान अकिस मुसद्दिक इतला मिलनस पे कनमजार नवाकदल इलाको घेर कर आमुत यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकारन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद गोलियन हंदिस तबादुलस मज ये 4 फोर्सेस एहलकार जख्मी सपद तत हिजबुल मुजाहिदीन तंजीम सत वाबस्त 2 मिलिटेंट ते फौत सपदमित झड़प दौरान ये रिहायशी मकान खाकिस्तर सपद तत पुलिस तरफ फौत सपदमित मिलिटेंटन निश हथियार बरामद करनुक ते दाव करना आमुत यिल जन फौत सपदमित मिलिटेंटन हज शिनाख्त जुनैद सहराई तो तारिक अहमद शेख पुलवाम सिंध रिंग करने आई यपर ये आज सुबह झड़प शुरू सपदन सती इंतजामिया तरफ श्रीनगर मज मवासलाती निज़ाम मुअत्तल करना आव तत शहर के मुख्तलिफ इलाकन मज बंदिश मजीद सख्त करना आमच हपर श्रीनगर मज पुलिस तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हूं सांझ करना आमुत यथ दौरान पुलिस सरबराह दिलबाग सिंगन झड़प हवाल तफसीलात फराहम करान वोन जि फौज CRPF तो SOG एहलकार रलित मिलित काम करान तो यह वजह जि फोर्सेस एहलकारन मिलिटेंट मुखालिफ कार्रवाईन मज कामयाबी हासिल सपदन। पिछली रात का जो ऑपरेशन है इसमें 2 टेररिस्ट मारे गए हैं और दोनों की पहचान हमारे पास आ गई। एक तो श्रीनगर शहर से ही है जुनैद अशरफ खान और दूसरा पुलवामा से है तारिक अहमद शेख। जुनैद अशरफ खान जैसा कि आप जानते हैं हुर्रियत के जो चेयरमैन है इस वक्त मोहम्मद अशरफ खान, उनका बेटा है, सबसे छोटा बेटा है जो 2 साल पहले मिलिटेंसी ज्वाइन कर गया था। तब से लेकर के इसके 3-4 जेलों के अंदर एक्टिव होने की खबर थी। ज़्यादातर बडगाम, पुलवामा, शोपियां और श्रीनगर के एरिया में इसका बीट रहता था। और इसका दूसरा साथी सिर्फ मार्च के महीने में ही उसने हिजबुल मुजाहिदीन को ज्वाइन किया था, जो इसके साथ रात के एनकाउंटर में मारा गया। जुनैद अशरफ सहराई का जब से ये एक्टिव है कम से कम आधा दर्जन केसेस में जो क्रिमिनल केसेस हैं उसमें इसकी इन्वॉल्वमेंट थी, जो वांटेड था। और काफ़ी जगह पे सिविलियन लोगों को मार पिटाई, उनको थ्रेटनिंग करना, फोर्सेस के ऊपर अटैक्स जैसे त्राल के एरिया में, श्रीनगर के एरिया में, उसमें इसकी शमूलियत थी। इस वक्त ये हिजबुल मुजाहिदीन का डिविजनल कमांडर था जो सेंट्रल कश्मीर के एरिया को भी देख रहा था और इसके साथ साथ इसकी जो बीट है वो जैसे मैंने कहा वो पुलवामा और शोपियां की तरफ में भी बीच में रहती थी। मरकजी सरकार तरफ ये जम्मू कशीर हुंद खसूसी दर्ज खत्म करने पत नव कानून जम्मू कशीर मज अमलावनस हवाले कदम तुलने आमत तत यम कानून जमीनी सुत्रस पे अमलावन बापत हुकूमत तरफ शुरुआत करना आमत। हुकूमत तरफ अकामती असनाद फराहम करने हवाल नोटिफिकेशन जारी रात करना आमत यल जन अत हुक्मनामस मज अकामती असनाद हासिल करने खदकाल ते बयान करने आमत। यदि जम्मू कशीर हिंदन पुश्तनी बाशिंदन यह सर्टिफिकेट आसानी सान हासिल सपद, ताहम हुक्मनामस मज वन आमुत मुतलिक तहसीलदार आसन यह सर्टिफिकेट अजरा करने इख्तियारात। यल जन हुक्मनामस मज वन आमुत युस शख्स पतमो 15 वरियों पे जम्मू कशीर मज रिहाइश पजीर आसे सह यह सर्टिफिकेट हासिल करनुक हकदार। यपर हुक्मनामस मज वन आमुत योदवे कंस तालिब इल्मन 7 वरियन लगातार जम्मू कशीर मज तालीम हासिल कर तो 10वीं तो 12वीं जमात हंदन इम्तिहानन मज शिरकत कर्मच आसे सह यह सर्टिफिकेट हासिल करनुक हकदार। यल जन महाजरन या नकल मकानी करन वालन लूकन वन आमुत तिम गन नाव दर्ज करनावन युत जन तिमन सर्टिफिकेट हासिल करनस मज आसानी सपदे। यदि यह हुक्मनाम सिर्फ नौकरियन हवाले जारी करने आमुत तो जमीनस हवाले अनकरीब हुक्मनाम जारी करने यी तत यह कत बावन लायक सियासी तो अवामी हल्को तरफ खदशातन हुंद इजहार करने बावजूद मरकजी सरकार तरफ
جموں کشیر مز نو قانون عملاونس حوالہ قدم تلنے آمت یُتھ زن یم حکم نامہ زمینی سطرس پہ عملاونہ ین کورونا وائرس برہ کن ین پتہ یت مرکزی تو ریاستی سرکاروں طرف کئیہن ریاستن مز کئیہ قید رہا کرنا آئی تت وادی کشیر مز تہ قیدین ہند گھر ول تہذ رہائی ہند انتظار کران طارق احمد ملک دنویٹھ پور کوکرناگ سندو گھرکیو طرف لیفٹیننٹ گورنر تو جموں کشمیر انتظامیہ منگ کرنا آمت طارق احمد سن رہائی گھ یقینی بناونہ ین یُتھ زن یہ عیال فاق کشی کرنس پہ مجبور سپدن پرنم چشمہ طارق احمد سن بین تو ماجہ حکامن اپیل کرمت زِ امہ گھر کس چشمہ چراغ سن رہائی حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنہ ین یُتھ زن قبر نزدیک وچمت ماجہ چشمہ چراغ سند آخری دیدار نصیب سپدِ ہم دنویٹ کوکرناگ سے ہیں. ہم گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کو رہا کر دیا جائے گا. آپ ہمارے گال کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہو. میری ماں بیمار ہے. ہم اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جائیں گے لیکن کوئی ساتھ لے جانے کے لیے نہیں ہے. ہم اپیل کرتے ہیں, آج کورونا وائرس چل رہا ہے اور ہم اپیل کرتے ہیں اس کو چھوڑ دے. سب قیدیوں کو رہا کر دیا گیا ہے. ہم اپیل کرتے ہیں گورنر صاحب کو اس کو بھی رہا کر دو. اس کو 1.5 سال ہو گئے. 1.5 سال ہو گئے اس کو ڈسٹرکٹ کٹھوا جیل میں. ہم اپیل کرتے ہیں اس کو رہا کر دو. میں اس کی بہن ہوں. لاک ڈاؤن ژور یت رات پہ شروع سپد تو وادی مز رات پہ پتمین دہن مقابلہ تصویر مختلف وچھن تت آز تہ جنوبی کشیر ہند ضلع کۄلگوم اننت ناگ شوپیان پلووم تو وسطی کشیر ہند ضلع بڈگوم تو گاندربل سان شمالی کشیر ہند ضلع بنڈپور ورمل تو کپوارس مز انتظامیہ طرف فورسز اہلکارن ہز ہریمان چھک تعینات کرنا آمژ یل زن کئیان جائن پہ لوکن ہز آواجائی تہ وچھنہ آئی. شہر سری نگرس مز تہ یت انتظامیہ طرف بندشی عائد کرنے آمژ یتھ دوران کارباری ادارہ بند تو سڑکن پہ گاڑین ہند ین گھن متاثر سپد. تاہم شہر سری نگرس مز تہ لوکن ہز آواجائی علاوہ نجی گاڑین ہند ین گھن تہ وچھنہ آمت. یپر یت کورونا وائرس قہر جاری تت آز تہ سری نگر کس CDH ہسپتال پہ 13 کورونا کیس برہ کن آمت تو یت پہ جموں کشیر مز متاثر لوکن ہند تعداد 302 تام ووتمت. یل زن CD ہسپتالس مز آز ورمل کس اکس شخص سند موت سپد تو یت پہ کورونا وائرس ست جموں کشیر مز مرن والن ہند تعداد 17 تام ووتمت. یہ ایک انٹرنیشنل پالیسی ہے, لاک ڈاؤن کرنا ہی کرنا ہے کووڈ کے لیے. بٹ انٹرنیشنلی جو لاک ڈاؤن ہوا اس کے باقی سٹیپس جو ہے وہ انہوں نے لیے, جیسے کہ لوگوں کو راشن فراہم کیا گیا, لوگوں کے جو ویور ہے, انٹرسٹ ویور ہے, بجلی الیکٹریسٹی بل ویور ہے, باقی جو جتنے بھی گورنمنٹ لیویز ہیں وہ ویور ان کو ملا, جو ہمیں آج تک نہیں ملا. ابھی تک ہمارے ساتھ ریلیف کے نام پہ ایک مذاق کیا جا رہا ہے. گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے جو کٹس دیے جا رہے ہیں لوگوں کو, بہت معمولی سے کٹس دیے جا رہے ہیں جو خالی 300 یا 400 روپے کی ورتھ رکھتے ہیں. اب اس 400 روپے میں ایک فیملی پلے گی, کتنے دن پلے گی, اس کا کوئی حساب ہے سرکار کے پاس؟ کتنے فیملی ممبر ہیں, کیا ان کے پاس یہ ڈاٹا ہے کہ کتنے فیملی ممبروں کو وہ ایک 400 روپے کا کٹ دے رہے ہیں اور کتنے دن کے دے رہے ہیں؟ کوئی حساب نہیں ہے. اگر آپ کو لاک ڈاؤن کرنا ہے بے شک کریے, اگر اس میں ہماری بھلائی ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کو باقی وہ سٹیپس, وہ قدم اٹھانے پڑیں گے جو لاک ڈاؤن کے فالوئنگ سٹیپس ہیں. ملک چن مختلف ریاستن مز درماند لوکو طرف جموں کشمیر انتظامیہ منگ کرنے تہذ گھر واپسی حوالہ گھن قدم تلنہ ین. تت بیرون ممالک درماند طالب علموں طرف جموں کشمیر انتظامیہ تو مرکزی سرکارس منگ کرنا آمژ تہذ گھر واپسی حوالہ تہ گھن قدم تلنہ ین یُتھ زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. السلام علیکم ایوری ون. ہم یہاں پہ کشمیری میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں آرمینیا میں, اور ہم اپنے گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے ایویکویٹ کیا جائے. ایز یہاں پہ 29 کو فلائٹس ہے یہاں سے انڈیا کی اور, مگر اس میں کہیں پہ بھی سری نگر کوئی بھی فلائٹ نہیں جا رہی.
اینڈ ہم انفیکٹ ان سب معاملے میں ہم لوگ ایمبیسی گئے تھے بٹ ان لوگوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا. انفیکٹ جب ہم وہاں جاتے وہ لوگ ہمیں انٹر الاؤ نہیں کرتے, وہ لوگ بولتے ہیں میل کرو, اور جب ہم نے میل کیا تو ہمیں کوئی رسپانڈ نہیں مل رہا. ایون یہاں 29 کو یہاں سے 2 فلائٹس ٹیک آف ہو رہی ہے, لیکن اس میں سے کشمیر کا کوئی نام نہیں ہے. ہماری کشمیر ایڈمنسٹریشن سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر پاسبل ہوا, اگر انہوں نے ہمیں اسی ایویکویشن فلائٹ میں جو 29 کو آرمینیا سے دہلی جاتی ہے, اگر انہوں نے ہمیں اسی میں چانس دیا جانے کا, تو ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ جو ہماری کشمیر ایڈمنسٹریشن ہے وہ یا تو ہمارے لیے کوئی روڈ ٹرانسپورٹ ارینج کرے یا کوئی اسپیشل فلائٹ جو ہمیں دہلی سے سری نگر لے جائے, تاکہ جو ہمارا کوارنٹین 14 ڈیز کا ہے وہ ہم سری نگر میں بتا سکیں. وادی مزید دہ کھت دہ کورونا متاثر لوکن ہندس تعداد مز اضافہ سپدن. تج آز جنوبی کشیر ہندس بجبیڑ علاقس مز 96 کورونا متاثر لوک صحت یاب سپدن پتہ گرن روانہ کرنا آمت. ات موقع پہ یہ صحت یاب سپدن ول لوک گرن روانہ سپدنس پہ سٹھے خوش وچھن تج عملہ طرف تہ خوشی ہند اظہار کرنا آمت. لگ رہا ہے کل ہم نے 27 لوگوں کو یہاں سے ڈسچارج کیا تھا اور آج بھی ایک اچھی خاصی تعداد, آج 26 لوگوں کو ہم گھر بھیج رہے ہیں, ڈسچارج کر رہے ہیں یہاں سے. اور اس طرح ہمارا آج تک کا جو سکور ہے وہ 82 لوگوں کو ہم نے یہاں سے یا میڈیکل کالج ہاسپٹل سے آج تک گھر روانہ کیا ہے, ڈسچارج کیا ہے, اور یہ سلسلہ آگے بھی جاری رہے گا. تو یہ خوشی کی بات ہے, بہت ہی خوشی کی بات ہے. جو آنا پازیٹیو جب آتا ہے پورٹل پر چڑھتا ہے ہمارا پازیٹیو, اسی وقت ہم انفارم کرتے ہیں کنسرنڈ بی ایم اوز کو. جو بھی ہماری پریگننٹ لیڈی ہیں ان کو ہم سرٹیفکیٹ ایک دیتے ہیں انڈر سیل اینڈ سگنیچر آف آل بی ایم اوز. دے گو ٹو دا ہاسپٹل ویر ایور دے وانٹ. ٹیسٹ واز ناٹ نیگیٹو, اٹ کیم پازیٹیو. وی ٹیک آل پیشنٹس ایٹ دس ٹائم ایز اے سسپیکٹڈ کیس. وہاں وہ ڈیلیور ہو گئی مگر سیزیرین اس کا آ گیا ہے. پھر اس کو نارمل آنے میں 3 سے 5 دن لگتے ہیں. نارمل جب ہو جائے گی وہ وہاں آئسولیشن بھی ہے, وہاں ایک ہی پیشنٹ ہے, سنگل روم میں ہے. جب تک وہ ٹھیک ہو جائے گی اس کے بعد ہم اس کو شفٹ کریں گے کوارنٹین دس آئسولیشن فیسلٹی آف میڈیکل کالج. کیا کوئی ٹیم بھیجی ابھی تک؟ ہاں ہمارے پاس انفارمیشن ہے. کیا ہے وہ بول رہے تھے ابھی لے لو اس کو, اس کا پیٹ کاٹا گیا تھا, ایلیسیس ہوا تھا. آپ اس کو لو, اس کو میں نے بولا اس کو ہیموڈائنم کے لیے نارمل کرو ایز پر دا پروٹوکال. ایز پر پروٹوکال اس کا ٹائم ہونا چاہیے 3 to 5 days, دین وی ول شپ. یپر ایس ڈی ایچ کپوورس مز قائم کرنا آمت کورنٹائن سینٹر مز 6 مریض آز صحت یاب سپدن پتہ گرن روانہ کرنا آمت. تات موقع پہ یہ روانہ سپدن ول لوک سٹھے خوش وچھن تج صحت محکم کے ذمہ داروں طرف ون آمت زِ عملہ طرف ژُکہِ سان فرائض انجام دن تو یہ وجہ زِ اصل نتائج برو کن. ہمارے ڈسٹرکٹ میں آج تک جو پیشنٹ آئے تھے اس میں سے ہم نے 54 کو ریکور ہو کے ہمارے سے ڈسچارج ہو گئے صحیح سلامت. اور اب ہمارے پاس آج کی ڈیٹ میں 43 رہتے ہیں. یہ جو ہمارے کوارنٹین سینٹرز ہیں یہ ایڈمنسٹریٹو کوارنٹین سینٹرز ہے. اس میں جو سارے انچارجز ہیں ایڈمنسٹریشن کی طرف سے لوگ ہیں, اپنی طرف سے تو کوشش کر رہے ہیں ان کو فیسلٹیز دینے کی. ہمارے پاس وہ آتے تو ہمارا اتنا اس میں پارٹ ہے کہ ہم ان کو جو بھی ہیلتھ کی طرف سے ماسک کی ضرورت پڑتی ہے, گلوز کی ضرورت پڑتی ہے یا سینیٹائزرز کی ضرورت پڑتی ہے, ہر ٹائم جب بھی وہ ہمارے پاس آتے ہیں انفیکشن لے کے ہم ان کو وہ دیتے. کورونا وائرس برو کن ین پتہ یہ انتظامیہ طرف لوکن راحت واتنس حوالہ کیا قدم تلنے آمت. تج ضلع اننت ناگس مز ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگن مستحق تو غریب لوکن مز مفت راشن کٹ بٲگرن آمت. یل زن تمو ات موقع پہ وون موجودہ صورت حالس دوران ضرورت محتاج تو غریب لوکن یہ ات روٹ کرنے یت زن یمن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. دیکھیے یہ ہم نے ایک انیشیٹو لیا تھا, ہم نے ایک سروے کروایا. سروے میں ہم نے دیکھا کہ جو سب سے زیادہ محتاج لوگ ہیں, نیڈی لوگ ہیں, ان کا ہم ایک ڈیٹا بیس بنائیں. ہم نے ایک ڈیٹا بیس بنائی. پھر ہم نے یہاں کے جو صاحب ثروت لوگ ہیں, فلنتھروپسٹ لوگ ہیں, تو ہم نے ان سے اپیل کی کہ ہم نے ان کو کہا کہ اس طرح ہمارے یہاں پہ یہ
मोहताज लोग हैं जिनको आज इस लॉकडाउन के दौरान कहीं काम वगैरह करने का मौका नहीं मिला है, हम इनको आपके थ्रू मदद करवाना चाहते हैं। तो इन्होंने बहुत खुशी से वो आगे आ गए और जनरसली डोनेशन दे दी और इन्होंने अपना एतमाद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पे पूरी तरह जिताया और खुशी खुशी इन्होंने बड़ी डोनेशन की हैं, बहुत ही जनरसली डोनेट किया है। तो आज तक आपने देखा इसमें हमने ये राशन का कोरोना वायरस ब्रोह कुन इन पत ये इंतजामिया सत सियासी समाजी तो मजहबी तंजीमों तरफ लूकन राहत वातनावनस हवाले कदम तुलन तक आज कुलगाम कन मुख्तलिफ इलाकन मज कांग्रेस पार्टी तरफ लूकन मज राशन बगरन आमुत, ये जन पार्टी जिम्मेदारों तरफ वन आव जो मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युत जन आम लूकन फायदे वात। यहाँ पे सबसे ज़्यादा मुतासर गरीब तबका हुआ है, तो मैंने जब देखा कि यहाँ बहुत गुर्बत आई है तो मैंने अपने ट्रस्ट के माध्यम से एक ड्राइव शुरू किया है। तो हम तमाम पहले लिस्ट ले लेते हैं कौन कौन यहाँ पे बहुत डाउन टू अर्थ है, जो बेचारे बहुत गरीब हैं, तो उनको हम नाम लिख के फिर ये किट्स बनाते हैं तो उनको हम दे देते हैं। कोरोना वायरस ब्रोह कुन इन पत ये इंतजामिया तरफ मास्क लागन जरूरी करार दिन आई तक कपवारिस मज आज म्यूनसिपल कमेटी तरफ मुहिम शुरू करना आमत, यथ दौरान हुक्मनामच खिलाफ वर्जी करन वालन लूकन निश मौकसी पे जुर्मान ति वसूल करना आव, ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जो मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युत जन हुक्मनाम जमीनी सुथरस पे अमलाव नहीं। आप 100 रुपये दे देना, नहीं फ्रेंडली रहता है, ठीक रहता है, ठीक है। अब कोई यहाँ तक जुर्माने का ताल्लुक है इसलिए करना पड़ा, ये एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से ऑर्डर निकला है कि जो मास्क का इस्तेमाल ना करे, वायलेशन करे, इसको पहली बार 100 रुपया और ज्यादा 500 रुपये जुर्माना देना पड़ेगा। इसका आज अनफोर्स करने के लिए मैं खुद बाजार में अपनी टेम लेकर आया और आपने देखा होगा, आप मेरे साथ साथ ही थे, 2500 रुपया 1 घंटे में जुर्माना वसूल हो गया है। लेकिन इल्तिजा ये है लोगों से, इल्तिमास ये है लोगों से कि वो मास्क का इस्तेमाल अपने सेहत के लिए करें। यपर म्यूनसिपल कमेटी सोपर तरफ आज सोपरस मज मास्क बगरान मुहिम शुरू करना आमत, यथ दौरान गाड़ी वालन तो वत पकवन लूकन मज मास्क बगरन आई, ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जो मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युत जन हुक्मनाम जमीनी सुथरस पे अमलाव नहीं। मास्को बगैर अटन बिचार 10 रुपये या 5 रुपये तम कन वन पचान त्रान मास्क या पे समझ बह डायरेक्ट सबस नश पाने डायरेक्ट दोपस वन मास्क बगरा तो मास्क पे डायरेक्टर सब रात मास्क दोपन ये बगरा सह पाने। डायरेक्टर अर्बन लोकल बॉडीज कश्मीर रियाज अहमदन आज जिला अनंतनागुक दौर कोर्मुत, यथ दौरान तिमन हमरा महकमक दोयम अफसर तम मौजूद थे। दौरस दौरान ये तिमो म्यूनसिपल कमेटी अनंतनाग के कामकारुक जायजे हो, तब मुलाजमों तरफ तनख्वाह वागुजारी हवाले डायरेक्टर मौसूफ सुन शुक्रिया अदा करना आमुत, ये जन अत मौके पर डायरेक्टरन मुलाजमन बांध बांध कोर फरज गसन सुखसान अंजाम दिन इन युत जन लूकन बचन वल मुश्किल दूर करने। इंटरनल बाय डेबिट इंटरनल रिसोर्सेज हम उनको कहते हैं, उस पर लोड करके हम उनका मंथली सैलरीज या जो भी उनके वेजेस वगैरह होते हैं वो दे रहे हैं। तो वो जो इंटरनल रिसोर्सेज वाली जो जुमरे में लोग आते हैं, उसी जुमरे में हमारे वहाँ अनंतनाग म्यूनिसिपल काउंसिल में कुछ सैनिटेशन वर्कर थे जिनको पिछले 2-3 महीनों से सैलरी या उनकी जो वेजेस वगैरह थी इजरा नहीं हुई थी। वजह यही थी क्योंकि लॉकडाउन की वजह से हमारे वहाँ पर जो इंटरनल रिसोर्स की कलेक्शन थी वो थोड़ी डिप हुई थी बिकॉज ऑफ द ऑब्वियस सिचुएशंस। तो फिर मैंने उनको यकीन दिलाया था, मैं उनको सेंट्रल बजट में कहीं राइट लेफ्ट कुछ क्वेश्चन देख के आई विल मीट देयर डिमांड्स, तो अकॉर्डिंगली मैं उनको फुलफिल किया। तो ये तो मैं पहली बात है, मैं उनको मसला हल करने में कामयाब हो गए। वादी मज लॉकडाउन अमल मज अन्न पत ये कया शोब सटा मुतासर सपद, तक श्रीनगर मज आज आटो एसोसिएशन तरफ वन आमद जो मौजूद सूरत हाल दौरान तिमन कया रंगो मुश्किल वेतन पेवान, ताम चुन इंतजामिया तो रजाकार तंजीमों तरफ यमन लूकन का मदद करना आमुत, ये आटो ड्राइवरों तरफ इंतजामिया मांग करना आई तीन मुश्किल दूर करने सवाल गसन कदम तुलन युत जन तिमन मजीद मुश्किल वेतन पेन। डिमांड्स हमारी ये है कि 19 मार्च से यहाँ पर लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है
19 मार्च से हम कंटिन्यूसली कोशिश कर रहे हैं कि कंसर्न जो गवर्नमेंट क्वार्टर्स हैं उन तक पहुंचने की। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो हमारी पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है उनकी वसातत से हमने डीसी साहब के साथ अपॉइंटमेंट ली, डिवकाम साहब के साथ अपॉइंटमेंट ली। काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस उनकी तरफ से आया, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत ये है कि अभी तक हमारे ड्राइवर्स को कोई भी रिलीफ नहीं मिला। जिले बडगम तोलक थान वाले लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद योदवे कोरोना वायरस ब्रो कुन इन पे इंतजामिया तरफ लकट तो बड़ दुकान बंद करना आई, ताहम बडगमिस मज कायम शॉपिंग माल काम कार करान तो इंतजामिया तरफ शॉपिंग मालकिस मालिकस खिलाफ कह कार्रवाई अमल मज अन्न आम। ये जन मुकामी लूको तरफ मंग कर आमद अत मामलस कुन गज ध्यान जोन दिन युन युत जन लूकन हिंज हिफाजत यकीनी बनावनी। जैसा आप जानते हैं कि ये जो पैंडेमिक चल रही है वर्ल्ड वाइड, तो दुनिया में हर एक मुल्क ने अपने अपने हिसाब से गाइडलाइंस जारी की हैं। इसी प्रकार से जो है इंडिया में भी गाइडलाइंस है कि कौन कौन सी चीज़ें खुलेंगी और कौन कौन सी चीज़ें बंद रहेंगी। अभी हम लॉकडाउन 4 में हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये कहना पड़ रहा है कि जो बडगाम है, बडगाम में जो एक ही खाली बड़ा मॉल है, मॉल तो बहुत सारे हैं लेकिन अभी तैयार एक ही है। तो वो जो है वो कंटिन्यूसली वहाँ पे एक बाज़ार है शाहीन बाज़ार, सुपर बाज़ार के नाम से, वो इन 2 महीने या 1.5 महीने जितना भी लॉकडाउन रहा है वो कंटिन्यूसली चल रहा है और काफ़ी भीड़ अभी भी आप देख सकते हैं कि बाहर कितनी भीड़ है वहाँ पे। प्रॉब्लम जनाब ये लकट लकट दुकानदार तिमन गया ज़रियत बंद, अगर तिम यल ते रोजान तत एक नफर तक इन्फेक्शन फहलित कहें। शॉपिंग मॉल सुपर शाहीन सुपर बाज़ार तो तत लुकस 2 हथ इकवट 3 हथ इकवट, तत इन्फेक्शन फहलन चांसेस। अगर ये पॉजिटिव केस कह यी तो सह सिर्फ शाहीन सुपर बाजार मज। ये इल्तिजा करान गवर्नमेंटस कि यह कर भीड़ भाड़ बंद। अगर वनकस वबाई बेमार हुपर वन नसा कर्फ्यू दफा 142 घरों मज नीरो सोशल डिस्टेंस थो, मगर तुम वनकस तुम वो पान वनकस ये कूचा भीड़ भाड़ मुसीबत मज आमत हेन। वस्ती कशीर हिंदिस जिले गांधरबलस मज ये जंगल स्मगलरन हिंदिस सरगर्म आसनस हवाले खबर मौसूल आज सपदान तत महकमा जंगलात तरफ अत पे रूट लागने बापत संजीद कदम तुलना आमत। जिले किस कंगन इलाकस मज ये महकम तरफ खसूसी नाक लागन तत नाकस दौरान गाड़ी जब्त करना आमुत, ये जन महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जंगल स्मगलरन खिलाफ शुरू करना आमुत मुहिम रोज जारी, युत जन यमन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल मज अन्नी। एक नाइट ऑपरेशन था कनमुला नजमन में। इंटरवीनिंग नाइट 18th 19th को करीबन 1:30-2 बजे हमने इंटरसेप्ट की एक गाड़ी कनमुला नजमन में। हमारे आरओ हेडक्वार्टर थे टीम को लीड करते हुए। तो एक सेंट्रो गाड़ी थी जिसमें से कुछ 21 CFT का केल हमने सीज़ किया। गाड़ी को काट डाउन भी करा हुआ है, इन्वेस्टिगेशंस लॉन्च हुई हैं उसमें, और हम ये ट्रेस कर रहे हैं कि 16 सितंबर क्या है और कौन कौन से लोग इन्वॉल्व हैं। क्योंकि डार्कनेस की वजह से अनफॉर्चुनेटली जो ड्राइवर है वो चला गया, गाड़ी का सिर्फ एक ही बंदा गाड़ी में मौजूद था तो वो भाग गया। बट वी आर लॉन्चिंग एन इन्वेस्टिगेशन और होपफुली विल टेक हेल्प फ्रॉम पुलिस एज वेल इन ऑर्डर टू ट्रेस दैट। यपर जनूबी कशीर हिंद अनंतनाग जिले पे जंगल स्मगलरी हज खबर मौसूल आज सपदन तत महकम तरफ जंगलन हज रश रावट करने हवाले तो जंगल स्मगलरन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल मज अन्नस हवाले कदम तुलना आमत। ये जन महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आव योदवे लॉकडाउन दौरान कैंसन जायन पे स्मगलरों तरफ जंगलन नुकसान वातना आव, ताहम महकम मुतहरिक करना आमुत युत जन यमन लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल मज अन्नी। देखिए, जब से कोविड-19 स्टार्ट हुआ यहाँ पे, उसकी वजह से थोड़ा सा फॉरेस्ट एक्टिविटीज़ जो है स्मगलर्स या फिर इंक्रोचर्स जो हैं उन्होंने थोड़ी सी अपनी एक्टिविटीज़ को जो है तेज़ किया। तो उसके लिए हमें बर वक्त कार्रवाई करनी पड़ी। जहाँ जहाँ से हमें कंप्लेंट्स आई वहाँ हमने एकदम से अपनी टीम्स को भेज के, चाहे सीजर हो या इंक्रोचमेंट इविक्शन हो, वो हमने स्टार्ट कर दिया। एक पिछले 2-3 दिन से मुझे पर्सनली कुछ कॉल्स आ रही थी रिगार्डिंग कि किसी 1-2 कंपार्टमेंट्स में जो है इंक्रोचमेंट हो रही। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल बडगमिस हवाले इंतजामिया तरफ कदम तुलने आमद अस्पताल बडगोम यह कोविड हस्पताल मज मुंतकिल करने तत मुतलिक जिम्मेदारों तरफ वन आमद यह सही कदम। ये जन जिले के लूकों तरफ वन आमद इंतजामिया तरफ इन वोल फैसले सही, बल्कि
پین امہ سۭتۍ دِلہِ کٮ۪ن مریضن سٮ۪ٹھاہ مُشکل ویترٕنۍ پین مقٲمی لوٗکو طرفہٕ چھُ وننہٕ آمُت زِ اتھ پٮ۪ٹھ گژھِ نظرِ ثٲنی کرنہٕ یِنۍ یُتھ زن لوٗکن منٛز پٲدٕ سپُدمُت تشویش دور کرنہٕ یِیہِ. کووڈ اسپتال نہیں بنانا چاہتے ہیں. ایکچولی ڈائریکٹر صاحب آئے تھے, انہوں نے دیکھا فیزیبلٹی فار ICU انٹینسو کیئر یونٹ بیڈس. اس نے کہا کہ 10 بیڈس رکھو, ہم اس کو ICU یونٹ بنائیں گے. تو یہ ہمارے لیے بہت اچھا ہوگا. لوگوں کو یہاں سے جانا پڑتا ہے SMHS یا سکمز, وہ سارا ٹریٹمنٹ پر یہ ہوگا. جیسے کسی کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, کسی کو برین ہیمریج ہوتا ہے, وہ سارے یہیں پر مینیج ہوگا. اٹ ول ٹیک ٹائم, لیکن ہو جائے گا. یس پلان ایسا ہے کہ ابھی بنا کچھ نہیں, لیکن پلان ایسا ہے کہ ہم اوم پرو میں ہمارے پاس 2 کنال زمین ہے, ہم اس پر ڈیپ بنائیں گے 2 سٹوریڈ MCH بلڈنگ. تو کورونا وائرس برو کن ین پتہ یہ انتظامیہ طرف لاک ڈاؤن عملہ مز ان آو تو لاک ڈاؤن عملہ مز ان ست عام زندگی تھامہ سپزم تت سوپر ست تعلق تھون والوں مزوروں طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت عید نظر تل تھوت گھن تمن امداد کرنے یون یت زن تمن بتن ول مشکل دور کرنے ین. مشکلات گئی لگ بھگ پتمو 2 ریتو پہ گر بہت یہ سا یہ لیبر نہ لیبر کارڈ نہ یہ مشکلات مز ونکس سارن ترک پونس سارن بینڈ ساز لیبرس کہین اپیل کران ڈی سی صبس ایڈوانس پونس انمت مشین والن نش تمو دتمت ونکس تمن تہ پونس کہین یل کارے چلو کہین تمن تہ پونس کہین تم دہن سون پکناوان ونکس کھانا گزارے کہین تہ کرو عید بوڑ دہ ان وول سن بچہ تہ کرہن عید تہ گوس تھوڑا کی ملن. ناظرین ات ست ووت خبر نامہ ان دیو اجازت خدایس حوالہ.